अस्सलामु अलैकुम। इस वक्त बिजली नहीं है और अक्सर आप देखते हैं कि मैं जब वीडियो बना रहा होता हूँ तो बिजली नहीं होती। उसकी वजह यह है कि ज़्यादातर बिजली नहीं है। हर इलाके में 8-8 घंटे, 4-4 घंटे, 5-5 घंटे की वो बिजली अचानक ही चली जाती है। वो कहते हैं जी बिजली नहीं है। ठीक है, अब सूरत हाल ये है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है। और आज की अगर मैं आपको कर्ज़े की रिपोर्ट बताऊं ना कि पाकिस्तान के शहबाज शरीफ साहब ने कितना कर्ज़ा लिया है, पिछले सारे रिकॉर्ड टूट गए, सारे रिकॉर्ड टूट गए। इस वक्त जो हिसाब किताब लगा रहे हैं 74% कर्ज़ा शहबाज शरीफ साहब ने IMF से लिया है, फिर भी बिजली नहीं है। 99 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा हो गया है और फिर भी गैस नहीं है, पानी नहीं है कई इलाकों में। तो ये कर्जा जाता किधर है भाई? ये कर्जा किधर जाता है? कोई बता सकता है कि ये कर्जा किधर जाता है? जी, ये कर्जा दौरों में, अल्लो तलल्लो में, ब्यूरोक्रेसी में, जिनकी 60-60 लाख तनख्वाहें आपने मुकर्रर की हुई हैं, उनमें, वज़ीरों में, मुशीरों में, जजों में, जर्नैलों में चला जाता है और अवाम वहीं की वहीं खड़ी है। अवाम के लिए 1 रुपए का पेट्रोल आप नहीं कर सकते। अभी कल फिर एक वज़ीर शहबाज शरीफ साहब ने शामिल किया है। कौन? हारून अख्तर। जो लोटे बने हुए थे ना, ये हारून अख्तर और इसका दूसरा भाई ने मेरे सामने नवाज शरीफ साहब के साथ में बैठा था। इसने तकरीर की थी कि नवाज शरीफ साहब, मुझे आप टिकट दें न दें, मेरा जीना मरना आपके साथ है। ये हारून अख्तर ने ये कहा था। तो नवाज शरीफ ने टिकट नहीं दिया तो ये दूसरे दिन ही PTI में शामिल हो गए। ये दोनों भाई ऐसे ही हैं। और कल स्पेशल जरदारी साहब ने दस्तखत करके एक नए वज़ीर का इजाफा कर दिया है और वो जनरल अब्दुर्रहमान का बेटा, ये 2 बेटे हैं। तो जनाब अली ये हारून अख्तर हारून जो है ये वज़ीर बना है, एक नया वज़ीर बना है, बजाय ये कि काम करने के एक नया वज़ीर बना है। तो IMF की कहानी आज जो TV पे चल रही है ना, मैंने 2-3 दफ़ा ख़बर ये सुनी है कि शहबाज शरीफ साहब ने पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए और शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि ये IMF से हमारा आखिरी किस्त होगी। ये पिछले साल कहा था और वो आखिरी किस्त सर जी नहीं आई और हम फिर IMF के पास जा रहे हैं, फिर जा रहे हैं। तो ये तमाशा लगा हुआ है। अवाम की ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही है तो आप बताएं। मैं तो कह रहा हूँ, ये इस वक्त में लोड शेडिंग में ये रोज़ इस वक्त होती है। 10:30 बजे बिजली चली जाती है और फिर उसकी मर्ज़ी से आती है। कल 8 घंटे बिजली दोबारा चली गई थी और फिर 10:30 बजे फिर लोड शेडिंग हो गई। तो ये सर जी हालात ऐसे ही रहेंगे। वो है तल्ख यहाँ बहुत बंदा मज़दूर के औकात। ये तब्दीली सर जी नहीं आ रही, अवामी तब्दीली नहीं आ रही। आप यकीन करें, इस वक्त 100 खूबियाँ हुकूमत की हो ना, उन 100 खूबियों में एक जो महंगाई वाली बदनामी है ना, वो उन खूबियों को खा लेती है। कल मैंने एक प्रोग्राम करना है सॉरी, तो मैंने मुर्गी वाले को कहा जी मुर्गी तो सस्ती हो गई है। उसने कहा वकील साहब केड़ी दुनिया च रहंदे हो? कहता मुर्गी सस्ती नहीं हुई, मुर्गी तो 1000 रुपए के कोल पहुंच गई है। टमाटर 400 रुपए के पास पहुंच गया है। पेट्रोल डीजल का आपके सामने है। चावल 500 से 600 रुपए किलो हो गया है। आटा आपके सामने, कल मैंने एक वीडियो लगाई थी, आपने देखी है। वो मरीम नवाज ने रेट कम करने का कहा है कि 1100 का ये दें, ये 1150 का, तो वो 1200 का और उससे ऊपर का दे रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं, कोई चेक करने वाला नहीं है। तो ये जनाब अली IMF के हवाले से जो आज खबर आई है ना, ये बहुत अफसोसनाक है
اور یہ قرضہ ہم نہیں اتار سکتے، یا اس حکومت میں یہ سکت نہیں ہے کہ یہ قرضہ اتارے۔ ہم کتنا 4 مہینے سے ایران اور امریکہ کا صلح کروا رہے ہیں، نہ امریکہ سے ہمیں کوئی فائدہ ہوا ہے نہ ایران سے ہوا ہے۔ امریکہ سے فائدہ ہوتا ہم IMF کا قرضہ معاف کروا لیتے، ایران سے فائدہ ہوتا ہم ایران کا تیل لے لیتے۔ نہیں سر جی، ان تیلوں میں تیل ہی نہیں ہے تو ہم تیل کیسے لے سکتے؟ یہ شہباز شریف حکومت ہے نا، ان تیلوں میں تیل نہیں ہے، باقی تہاڈی مرضی ہے جی۔ اگے آؤ سر جی۔ محسن نقوی صاحب ابھی تک کی جو خبریں ہیں وہ ان کی ایران کے حوالے سے ساری خبریں چل رہی ہیں، وہ ایران میں ہیں اور ایران کو سمجھا رہے ہیں کہ جناب علی یہ آپ جو ہے وہ مکہ معاہدہ کو اپنے خلاف نہ سمجھیں، اور انہوں نے پھر ایران نے بعد میں بیان بھی دے دی ہے کہ جناب جو ہمیں محسن نقوی نے کہہ دی ہے تو ہم نے اس کو تسلیم کر لیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے بتایا ہے جی۔ اب محسن نقوی کام یہ ہے اسحاق ڈار کا جو وزیر خارجہ ہے، لیکن کر محسن نقوی رہا ہے، کیونکہ محسن نقوی کی یہ ڈیوٹی لگی ہوئی ہے۔ حالانکہ اسحاق ڈار محسن نقوی سے کئی درجے بہتر ہے، لیکن سر جی محسن نقوی نے کا اپنا مقام ہے تو وہ اس کو کوئی جو ہے نا وہ نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، اب آئیں جی مقامی سیاسی خبریں۔ ہاں جی، PTI والے کل جو GHQ حملہ میں بندہ ان کا مارا گیا ہے اس کو اب یہ شہید بھی نہیں کہہ رہے، اور کہہ رہے کہ ہمارا اس بندے سے کوئی تعلق نہیں ہے، حالانکہ اس کی تصویریں وغیرہ سارا بتا رہا ہے کہ وہ پکا PTI کا کارکن ہے، اس کی سارے لیڈروں کے ساتھ تصویریں ہیں، لیکن اس کو بھی انہوں نے ڈس اون کر لیا ہے کہ یہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور گوہر نے بھی سب نے کہا ہم مذمت کرتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، مذمت کرتے ہیں تو کرو، بہرحال اس کے جیب سے سارا کچھ PTI کے حوالے سے ہی نکلا ہے، لیکن اگر PTI والے اس کو اون نہیں نہ کر رہے تو چلیں یہ بھی ایک اچھی بات ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ اب رات کے 12 بجے کے بعد 13 تاریخ آ جائے گی، اور 13 کو سہیل افریدی نے کہا ہے کہ ہم پوری پاکستان کی ہر چوک کو D چوک بنا دیں گے، اور انہوں نے کل اسلام آباد میں گھسنا ہے، اور جمعرات کی ملاقات انہوں نے کرنی ہے، قافلہ وہاں سے ان کا وہ کہہ رہے ہیں جی چل پڑا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں اس کو آگے آنے دیتے ہیں یا نہیں آنے دیتے، یہ دیکھنا ہے۔ تو بہرحال D چوک بنتا ہے یا نہیں بنتا۔ کل تو سارے لوگ یوم آزادی کے حوالے سے سب نے باہر آنا ہے، لیکن PTI والے اس میں ہی گھل مل جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں دیکھو جی یہ عمران کے حق میں جلوس جا رہا ہے یا نہیں جا رہا۔ آگے ہیں جی حامد میر کی بات کرتے ہیں۔ اچانک جی حامد میر اور ARY کے وسیم بدامی نے سہیل افریدی کے انٹرویو چلانا شروع کر دیے ہیں۔ یہ کیوں چلے اس کی سمجھ ہمیں نہیں آ رہی۔ حامد میر صاحب ایک قومی دھارے کے لوگوں کو ہمیشہ بلاتے ہیں، صوبائی لوگوں کو تو وہ بلاتے ہی نہیں ہیں۔ نہ انہوں نے مریم نواز کا انٹرویو کیا ہے، نہ انہوں نے مراد شاہ کا انٹرویو کیا ہے، نہ انہوں نے سرفراز بگٹی کا کیا ہے، کسی وزیر اعلیٰ کا نہیں کیا۔ ہاں، اس کے وزیر اعلیٰ کے گھر میں وہ پہنچ گیا ہے اور اس نے سہیل افریدی کا ٹھیک ٹھاک کرارا انٹرویو کیا ہے، اور اس کے بعد ARY کے جو وسیم بدامی صاحب ہیں انہوں نے بھی کیا ہے۔ حالانکہ یہ قومی ٹی وی پہ عام طور پہ صوبائی وزیروں کو نہیں بلایا جاتا جب تک کہ ان کا کوئی مسئلہ نہ ہو، ٹھیک ہے، لیکن حامد میر آپ کو پتہ ہے یہ نیگیٹو پالیٹکس کرتا ہے، تو اس نے ساری وہ عمران خان کی باتیں جو ہیں وہ تحریک سے پہلے لوگوں تک پہنچا دی ہیں، اور اب وہ بڑا PTI والوں سے شاباش وصول کر رہا ہے کہ دیکھو جناب میں نے تو تمہارے کر دی ہے، اور دیکھا دیکھی اور بھی ٹی وی انٹرویو لوگ اس کے کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ بتائیں جی یہ کسی اور وزیر اعلیٰ کا انٹرویو حامد میر نے نہیں کیا تو سہیل افریدی کا کر کے کیا یہ اچھا کیا ہے اس نے؟ اس کے اوپر آپ کمنٹس کریں اور اس کے اوپر آپ جو ہے نا ہمیں بتائیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب علی مریم نواز کی مقبولیت کا تھوڑا سا آج اندازہ آپ کو لگاتے ہیں۔ میں اورنج ٹرین میں سفر کر رہا تھا
तो वहाँ पे जिस जब डब्बे में मैं बैठा था वहाँ ही बंदा एक मरीम नवाज़ की तस्वीरें लेके फिर रहा था और वो कह रहा था जी मुझे मरीम नवाज़ से मेरी मुलाकात भी कराओ। हम तो उसे नहीं जानते, लेकिन मैंने उसकी वीडियो बना ली और ये देखें अवामी लेवल पे मरीम नवाज़ को किस तरीके से लोग पसंद कर रहे हैं। ठीक है, ये देखें साहब से मुलाकात हुई है और इन ट्रेन में, तो इनकी मार्फती ये जो आप देख रहे हैं जो एक लड़का इधर मरियम नवाज के कार्ड बेच रहा है। साहब की हाल है ਤੁਹਾਡਾ? ठीक है, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? पक्का दे अच्छा लगदा है? बहुत अच्छा लगा। अच्छा, इंशाल्लाह ताला ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਤੇ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰੇ। ਸਬਜ਼ੇਦਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? आज मरगदार अच्छा, मरगज़ार। बिल्कुल बिल्कुल जरूर आएगी सर जी। सर मैं तो इंशाल्लाह मेरी दुआ जल्दी ख्वाहिश है मैं मिला उधर बेच रहे हैं की कर रहे हैं बेटा? सर मैं इंशाल्लाह मैं सीएम साहब से मिलना चाहता हूं। अच्छा, सीएम ने मिलना चाहना की राय तेरा? अली हसन विर्क। जी जी अच्छा, टेलीफोन नंबर भी तेरा? सर मैं कहना तो मिला सकता था मेहरबानी हो पहुंच जाएगा। अच्छा, बंदा खड़े ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਇਹ सर ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ मेहरबानी हो जरा जरा मेहरबानी